students, poem number 2, Don't Quit, by Edgar Albert Guest, फर्स्ट ईयर इंग्लिश 2022 की जो नई बुक आई है उसके मुताबिक। और उसके सिलसिले में जैसे मैं आपको पहली वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें आपने इंट्रोडक्शन इस पोम के हवाले से थोड़ा सा, और उसके अलावा स्टैंजा 1 और स्टैंजा 2 जो है उसकी पूरी तफसील हमने पढ़ी थी। स्टैंजा 1 हमने पढ़ा था, ठीक है ना, और उसके बाद स्टैंजा 2 भी हमने समझा था। आज की इस वीडियो में जो है स्टैंजा 3 और स्टैंजा 4 जो है वो मैं उसको समझा रहा हूँ। और उसके बाद जो बाकी वीडियोस इसी सिलसिले की इसी पोम की रहेंगी उसमें समरी, क्वेश्चन आंसर्स, एक्सप्लेनेशन, सॉरी एक्सप्लेनेशन कह रहा हूँ, एमसीक्यूज, और बुक की जो दूसरी एक्सरसाइजेज हैं वो भी इसमें आ जाएंगी और आप उसको भी देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं स्टैंजा नंबर 3। और इसमें कॉन्टेक्स्ट है, जो शायर कह रहा है कि द पोएट इन दीज लाइन्स describe that a happy man is never envious of other people. He is straightforward and confident. इन सत्रों में, इन लाइंस में शायर बयान करता है कि खुश आदमी कभी दूसरे लोगों से हसद नहीं करता। वो सीधा आगे होता बढ़ता है और पुरअतमाद होता है। ठीक है जी, ये इसकी कॉन्टेक्स्ट है। और कॉन्टेक्स्ट के बाद अब हम एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं। तो एक्सप्लेनेशन में है अ टायर्ड पर्सन हु हैज स्ट्रगल्ड फॉर सम टाइम may not realize it, but the goal is often closer than they think. थका हुआ शख्स जिसने कुछ अरसे से जद्दोजहद की हो, उसे शायद इसका एहसास ना हो, लेकिन मकसद अक्सर उनकी सोच से ज़्यादा करीब होता है। ठीक है, यानी यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो लोग सोचते हैं, हमारे जो होता है कि वो लोग समझते हैं कि मकसद जो है वो दूर है, लेकिन उनको अंदाज़ा नहीं होता कि मकसद उनसे कितना करीब होता है, उनकी सोच से ज़्यादा करीब होता है। इट्स अनफॉर्चुनेट दैट द स्ट्रगल गिव्स अप सो क्लोज टू विनिंग। ये बदकिस्मती की बात है कि जद्दोजहद करने वाला जीतने के इतने करीब आकर हार जाता है। Overcoming one's own doubt and fear is the key to success. अपने शकों को शुबहत पर काबू पाना ही कामयाबी की कुंजी होती है। तो लिहाजा ज़रूरत इस बात की है कि आप जो है वो अपनी कोशिशों को तर्क ना करें और आगे जो है वो बढ़ते रहें। तो उससे ये होगा कि आप कभी नाकाम जो है वो नहीं होंगे। और ये जो सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि जी लोग उस वक्त हारते हैं जब वो जीत के बहुत करीब होते हैं। आगे एक्सप्लेनेशन है कि जी फ्रीक्वेंटली what you thought would be a bad decision turn out to be the complete opposite and benefit you. तो जो अक्सर ऐसा होता है कि जो आपको बुरा फैसला लगता है वो उसके बिल्कुल बरअक्स निकलता है और आपको उससे फायदा होता है। You must persevere and never give up because you do not know how close you are to winning. आपको साबित कदम रहना चाहिए और कभी हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि क्योंकि जो है अ, अम, क्योंकि आप जो है वो जीत के बहुत करीब होते हैं, तो लिहाजा आपको उससे हार नहीं मानना चाहिए। आप नहीं जानते कि आप जीतने के कितने करीब हैं, तो लिहाजा अपनी जद्दोजहद को छोड़ना नहीं चाहिए। द सोल्यूशन विल अपीयर आफ्टर द मोस्ट सिवियर हार्डशिप, जस्ट एज अ रेम्बो अपीयर आफ्टर एवरी स्टॉर्म। और इसका हल जो है वो सख्त तरीन मुशक्क़त के बाद ज़ाहिर होगा, जिस तरह हर तूफ़ान के बाद कौसो कज़ा ज़ाहिर होती है। दोबारा इस स्टैंज़ा के अंदर मैंने 2 कोट जो है वो लिखे हैं। एक डेल कार्नेगी का है जो मैं पढ़ रहा हूँ और उसको समझते हैं। और वो ये है कि जी मोस्ट ऑफ द इम्पोर्टेंट थिंग इन द वर्ल्ड have been accomplished by people who have kept on trying where there seemed to be no hope at all. डेल कार्नेगी का ये कोट है। वो कहते हैं कि दुनिया में ज़्यादातर अहम चीज़ें उन लोगों ने अंजाम दी हैं जिन्होंने उस वक्त भी कोशिश जारी रखी जब ऐसा लगता था कि कोई उम्मीद बाकी नहीं है। और दूसरा कोड विंस लोम्बार्डी का है और वो कहते हैं कि जी विनर्स नेवर क्विट एंड क्विटर्स नेवर विन। कि जीतने वाला कभी छोड़ता नहीं है, अपनी कोशिश तर्क नहीं करता, भागता नहीं है, और भागने वाला कभी जीतता नहीं है। 2 कोट विंस लोम्बार्डी के हैं जो स्टैंजा 3 में हमने पढ़े। अब हम बात करते हैं स्टैंजा 4 की।
اور اس اسٹینزا میں جو ہے وہ کانٹیکس ہم پڑھ رہے ہیں. ایک مرتبہ پھر آپ کو یہ دلاؤں کہ آپ اسٹینزا جو ہے بک سے پڑھ لیجیے گا اور اس کے بعد ایکسپلینیشن یہاں سے سمجھ لیجیے گا. کانٹیکس کیا ہے؟ ان دا گیون لائنس دا پوئٹ ٹیلز دا ریڈر دیٹ سکسیس اینڈ فیلئر ریزائڈ within us and how we respond to them whether positively or negatively is entirely up to us. ان لائنز میں شاعر نے بیان کرتا ہے کہ خوش جو ہے کہ کامیابی اور ناکامی ہمارے اندر رہتی ہے اور ہم ان کا جواب کیسے دیتے ہیں، چاہے مثبت یا منفی یا مکمل طور پر ہم پر منحصر ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ اس کی جو ہے وہ جو ہے وہ کانٹیکس ہے. اب اس کی ہم ایکسپلینیشن دیکھتے ہیں اور اس کی ایکسپلینیشن کیا ہے. دا اسپیکر اسٹیٹ in the concluding stanza that success and failure are two facets of human life. اس اختتامی بند میں شاعر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی کامیابی اور ناکامی انسانی زندگی کے دو پہلو ہوتے ہیں اور the speaker is attempting to emphasize that success always exists despite failure or struggle in this instance. شاعر اس بات پر بھی زور دے رہا ہے کہ کوشش دینے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس مثال میں ناکامی یا جدوجہد کے باوجود کامیابی ہمیشہ موجود رہتی ہے. ٹھیک ہے نا. یعنی کہ آپ کو ہار میں بھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ سیکھنے کو ملتا ہے اگر آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس کے جو غلطیاں آپ سے ہو گئی ہیں ان کو دوبارہ نہ دہرائیں اور ان کو اوور کم کریں اور دوبارہ کوشش کریں تو کامیابی آپ کو ضرور مل جائے گی. ٹو ریئلائز دیٹ ہیپینس اینڈ سکسیز آر ود ان ریچ ون مسٹ بی ایبل ٹو سی دا سلور ٹنٹ آف دا کلاؤڈ آف ڈاؤٹ. اس یہاں پر میں نے یہ سلور ٹنٹ آف کلاؤڈ جو ہے وہ جو شکوک و شبہات والی بات ہے کہ جو شکوک و شبہات کے جو بادل ہم پر آ جاتے ہیں ان کے حوالے سے جو ہے وہ شاعر یہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سمجھنے کے لیے کہ خوشی اور کامیابی آپ کی پہنچ میں ہے کسی کو بھی جو ہے نا شکوک و شبہات کی جو بادل آپ کے اوپر اگر منڈانے لگیں تو اس کو سیریسلی نہیں لینا چاہیے بلکہ اپنے مشن پر اپنے ٹارگٹ پر اپنے کام پر جو ہے وہ توجہ رکھنی چاہیے. جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. One must not quit when circumstances appear to be the most difficult. اور جب حالات سب سے مشکل دکھائی دیتے ہیں تو اسے اپنا مقصد چھوڑنا نہیں چاہیے. Even when things get tough, you shouldn't give up and keep fighting. یہاں تک کہ جب چیزیں مشکل ہو جائیں آپ کو ہار نہیں ماننی چاہیے اور لڑتے رہنا چاہیے. You will soon get a sweet victory and then everything will be worth the effort. آپ جلد ہی ایک اچھی جو ہے فتح حاصل کریں گے اور پھر آپ سب جو ہے وہ کوشش کے سب کچھ جو ہے کوشش کے قابل ہو جائے گا اور آپ کامیابی جو ہے وہ آپ کو ضرور ملے گی. اب یہاں پر پھر ہمارے پاس جو ہے میں نے یہاں دو کوٹ جو ہے وہ کوٹ کیے ہیں اور ایک اس میں سے تھامس ایڈیسن کا کوٹ ہے جو میں پہلے پڑھ رہا ہوں. Our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always to try just one more time. تھامس ایڈیسن اس کوٹ میں کہہ رہے ہیں کہ ہماری سب سے بڑی کمزوری ہار ماننے میں ہے. کامیابی کا سب سے یقینی طریقہ ہمیشہ صرف ایک بار کوشش کرنا ہے. اور دوسرا جو ہے کانریڈ ہیلٹن کا کوٹ ہے اور وہ کہتے ہیں کہ سکسیسفل مین اینڈ ویمن کیپ موونگ دے میک مسٹیکس بٹ دے ڈونٹ کوئٹ. وہ کانریڈ ہیلٹن کہتے ہیں کہ کامیاب مرد اور خواتین آگے بڑھتے رہتے ہیں وہ غلطیاں کرتے ہیں لیکن وہ اپنے مقصد کو چھوڑتے نہیں ہیں اپنے مقصد سے باز نہیں آتے. اسٹوڈنٹس یہاں پر میں نے آپ کے لیے جو ہے وہ دو سٹینزا جو ہے آپ کو یہاں سمجھائے ہیں. دوسری ویڈیو میں یہاں ختم کر رہا ہوں. تیسری ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سمری اور کوشچن آنسرز دیکھیں گے اور میں اس کو جلدی اس کو اپلوڈ کر رہا ہوں. آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے. چینل کو سبسکرائب کیجیے ویڈیوز کو لائک کیجیے شیئر کیجیے اور اپنے زیادہ سے زیادہ اپنے لوگوں دوستوں سے اپنے اسٹوڈنٹ سے بقیہ ساتھیوں سے کہیں کہ وہ بھی اس سے جتنا جو فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. پھر دوبارہ آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ٹیک کیئر.